एक लफ्ज में मोहब्बत गुजर नहीं पा रही, तो लिहाजा वो काफी सारे गुजरने के रास्ते बनाती है और उसमें से अपनी मोहब्बत को आगे गुजारती है और आगे मुंतकिल करती है। तो मेरे रब ने सारे नबियों का एक एक नाम रखा, इब्राहिम, मूसा, ईसा, नूह, आदम, यूशा, शीस, इदरीस, यूनुस, लूत, शुएब, हूद, ये सारे एक एक नाम रखे, यहया, ज़करिया। लेकिन अल्लाह के नबी ने फरमाया मेरे अल्लाह ने मेरे 10 नाम रखे, एक नहीं 10। एक ही हदीस में हाँ मेरे रब ने मुझे कहा तू मोहम्मद, तू अहमद, तू माहिर, तू हाशिर, तू आकिब, तू फातह, तू खातिम, तू अबुल कासिम, तू ताहा, तू यासीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। أنا محمد وأحمد والباقي والحاشر والعاصم والفاتح والخاتم أبو القاسم وطه وياسين. أرجو أن الله تعالى سورة ياسين كو زمين آسمان كي بناني سے 1000 سال پہلے اس کی تلاوت فرمائی. سورة ياسين پڑھی گئی جب نہ عرش نہ فرش نہ کرسی نہ جنت نہ جہنم نہ بشر نہ मैंने क्या बताया कि मेरे कभी के 10 नामों में से एक नाम यासीन है। अब कुरान सुनो कि अल्लाह ताला ने जब कुछ भी नहीं तो अंदर कह रहा है यासीन वल कुरान अल हकीम, मुझे कसम है कुरान हकीम की मेरा महबूब तू मेरा रसूल है। ये कौन से आ गए, अभी तो अर्श नहीं बना, अभी तो लौह नहीं है, अभी तो कलम नहीं चला, अभी तो कुर्सी का वजूद नहीं, अभी तो अल्लाह है अपनी कुदरत के साथ। किस कैफियत में है अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता, वो किस कैफियत में हा है वो तो अल्लाह ही जानता है। अलकैफियत मजहूल, तो जब कुछ नहीं है न जन्नत न दोजख न जिब्रील न मिकाईल, तो अल्लाह कह रहा है तू मेरा रसूल है। इतना का काम काम, अगर जब कोई सामने खड़ा हो तो वहां अरबी में काफ का लफ्ज आता है, जब कोई सामने मौजूद ना हो तो रू का लफ्ज आता है। अगर कोई हस्ती सामने ना होती तो अल्लाह तआला फरमाते यासीन वल कुरान हकीम इन्नहु लमिनल मुरसलीन, मुझे कसम है कुरान हकीम की वो आने वाला जो बाद में आएगा वो मेरा रसूल है। नहीं ऐसा नहीं, ऐसा नहीं। एक हदीस और जोड़ो तो उधर पता चलेगा। अब फिर मंदिर की रिवायत है अब हरारा बदल या रसूल अल्लाह, बताओ बजे बकर रतन मजूदा आप नबी कब बने थे, तो इसका जवाब था 40 साल की उम्र में। और तहकीकी जवाब क्या है, 40 साल 6 महीने 10 दिन, आपकी उम्र मुबारक 40 साल 6 माह 10 दिन 21 रमजान पीर को रात के वक्त जिब्रील ना करें ताकि आपको खत्म नबूवत और नबूवत मुबारक आपके सर पे ताज सज गया, जिसके लिए कायनात को मुंतकिल को इंतहार था। तो जवाब ये था कि मैं 40 साल की उम्र में नबी बना, लेकिन आपने जवाब दिया अब बनाया कुल तो नबी ये वही न आदम बड़ी नबूत बल जसद। अबू हुरैरा अभी आदम की मिट्टी कच्ची नहीं की गई थी कि मैं नबी बन चुका था, मुझे नबी बना दिया गया था। मोहम्मद अहमद माही आशर आफिर बासिर कासिम अबुल कासिम ताहा यासीन शाहिद मुबशर नदीम दाखी इलल्ला सिराज मुनीर حافظ محمود راشد رشيد آمر ماهي منجن مصطفى مصطفى مرتضى مسخر محبوب كما مزمل مدثر يا أيها المدثر قم فأنذر يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وما أرسلناك إلا رحمة للناس بشيرا ونذيرا الذي يا حبيب بنايا محبوب بنايا सारे नबियों को नाम से पुकारा या दाऊद ऐ दाऊद तेरा रब तुझसे मुखातिब, तेरा रब तुझसे मुखातिब है, या मूसा ऐ मूसा तेरा रब तुझसे बात कर रहा है,
يا إبراهيم، يا آدم، يا يحيى، يا زكريا، يا داوود، يا عيسى ابن مريم. جب النبيوں صلی اللہ علیہ وسلم قرآن میں بات کی ان کے نام لیے، لیکن جب اللہ نے اپنے محبوب سے قرآن میں بات کی تو ایک جگہ بھی یا محمد نہیں کہا. ایک پہلے قاعدہ سنو، ہم جس کو عزت دیتے ہیں اس کو نام کی بجائے لقب سے پکارتے ہیں. چیئرمین صاحب، ڈاکٹر صاحب، مولانا صاحب، وکیل صاحب، جج صاحب، شیخ صاحب، حج صاحب، سیر صاحب. ہم نام سے بچتے ہیں، ہم لقب کو بیچ میں لاتے ہیں، یہ ہم عزت دیتے ہیں. یہ عربی کا بھی یہی مقولہ، ہر زبان میں یہ محاورہ ہے کہ نام سے پکارنا عدل ہے، برابری ہے، اور لقب سے پکارنا عزت ہے. سارے جمیل کہو تو برابری ہے، اور مولوی صاحب کہو تو عزت ہے. تو اللہ نے باقی نبیوں کے ساتھ عدل کیا، یا موسیٰ، یا زکریا، اور اپنے حبیب کو عزت دی، اور یا محمد نہیں کہا بلکہ کہا یا ایہا النبی، یا ایہا الرسول، یا ایہا المزمل، یا ایہا المزفر. کچھ بدو آتے تھے اور اگر کہتے تھے یا محمد، تو اللہ تعالیٰ نے قرآن اتارا، قرآن نادانو، میں رب ہو کر محمد کا نام نہیں لیتا، تم امتی ہو کر محمد کا بے ادب مستعار. لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا، کبھی میرے نبی کو ایسے نہ پکارو جیسے اپنے آپ کو آپس میں پکارتے ہو. اگر میرے نبی سے گفتگو کرنی ہے تو یا محمد بے ادبی ہے، یا رسول اللہ، یا نبی اللہ، یا حبیب اللہ کہو، یا محمد نہیں کہہ سکتے. تو ابراہیم علیہ السلام پر ایک چکلی، موسیٰ علیہ السلام پر ایک چکلی پڑی اور چالیس دن ہوش میں آیا اور اپنے محبوب کو اٹھایا اور ساتوں آسمان پار کرا کے سارے پردے اٹھا کر اپنا آپ ظاہر فرما دیا. تو میرے بھائی، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم واسطہ ہے اللہ تک پہنچانے کا، اللہ تک پہنچانے کا، اللہ سے ملانے کا. اس کے علاوہ اور کوئی راستہ نہیں، کوئی واسطہ نہیں ہے. اگر خالی حسب نسب کافی ہوتا، خالی شادی ہونا کافی ہوتا، تو اللہ کی قسم کربلا کی مٹی میں آل رسول کا خون ایسے پانی کی طرح نہ بہے. اگر جنت ناروں سے مل جاتی اور جل سے جلوسوں سے مل جاتی تو یوں معصوم بچوں کے سر نیزے سے نہ لٹکائے جاتے اور اہل بیت کی بیویاں ننگے سر نہ گھسیٹی جاتی. یہ سستا سودا نہیں ہے، یہ مہنگا سودا ہے. تیری جان کی قربانی ہے، مال کی قربانی ہے، اور اپنے احساسات اور جذبات کی قربانی ہے. اپنے آپ کو ڈھالنا پڑے گا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک طریقوں میں، ان کی راہوں پر اپنے آپ کو لگانا پڑے گا جیسے آپ نے اپنے آپ کو لگایا، اپنی نسل کو لگایا، اپنے صحابہ کو لگایا. اکثر اللہ پاک کی طرف سے جنت کے دروازے کھلے. جنگ سے تھوڑی دیر پہلے امام حسین علی مقام کو نیند آ گئے، اونگ آ گئے، آنکھ کھلی تو مسکرائے. تو بہن نے پوچھا، زینب نے، بھائی کو کیوں مسکرائے؟ تو ہنسنے کا وقت ہے. تو فرمایا، آنکھ لگ گئی تھی، دیکھا اپنے محبوب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو. فرما رہے تھے، بیٹا میں تمہیں لینے کے لیے عاشق ہوں، میں تمہیں لینے عاشق ہوں. تو میں سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عین شہادت کے وقت خواب دیکھا، سوئی ہوئی کی اثر سے جن شہادت ہوئی، گنگا کا ندی کے سر میں مٹی اور داڑھی پر مٹی اور چہرہ مٹی اور مٹی اور آنسوؤں کا ایک مسلسل تار. تو نے عرصی، یا رسول اللہ، آپ کو کیا ہوا، آپ کو کیا ہوا؟ ہمیں اپنے بچے حسین کا قتل دیکھ کے آ رہا ہے، حضرت مقتل حسین. اور عبداللہ نے عباس کو اسی وقت دیکھا کہ اللہ کرنے کے ہاتھ میں بوتل ہے اور وہ آپ نیچے سے زمین سے خون اٹھاتے ہیں اور بوتل میں ڈالتے ہیں، خون اٹھاتے ہیں اور بوتل میں ڈالتے ہیں. تو عبداللہ کے عباس نے پوچھا، یا رسول اللہ کیا ہے؟ کہ یہ میرے بیٹا حسین اور اس کے ساتھی کا خون ہے، قیامت کے دن میں خود اللہ کی بارگاہ میں مقدمہ دائر کروں گا. جنت سستی ہوتی تو سر کم پڑ جاتے، گھوڑوں پہ گھوڑے کم دوڑائے جاتے، بے گور و کفن کیوں چھوڑ دیا جاتا، معصوم بچوں کی لاشوں سروں کو نیزوں پہ کیوں لٹکایا جاتا. کیا پاکیزہ وجود ہے جسے میرے نبی نے سینے پر لٹایا، گود میں کھلایا، ماتھے کو چوما، مٹھوں کو چوما، آج وہ بھی سر
जिसने जात के सामने कटा पड़ा है और उसके हाथ में छड़ी है और वो छड़ी भूतों को मार सकते हैं, ऐसे दो तीन दफा उसने छड़ी मार दी तो अनस रज़ियल्लाहु अन्हु खड़े हो गए, चले गए ये छड़ी इधर से हटाए, मैंने इन भूतों के अंदर के नदी के भूतों को लग के देखा, इनके बहुत से अंदर के नदी एक दो कौड़ी की दुनिया कमाने के लिए हम लोग दीवानों की तरह भाग रहे हैं, होश कोई नहीं है, जन्नत इतनी आसान है, इतना सस्ता सौदा है। तो भाइयो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाकीज़ा जिंदगी अपनी जिंदगी बनाओ तो अल्लाह से मुलाकात है और अल्लाह ने अपने हबीब की जिंदगी को महफूज कर दिया, कोई चीज अपने महबूब की जिंदगी में से अल्लाह ने गुम नहीं होने दी। 14 सदी गुजर जाए, 14,000 सदी गुजर जाए, हर अजाब है। एक छोटी सी बात है, जब आप गमगीन होते थे, हर आदमी गमगीन होता है तो आप क्या करते थे, अगर एक बात हमें नदी वाली हो तो हमारे दिन में तो कुछ फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन जिसके इश्क होता है उसकी हर अजाब को महफूज किया जाता है। जब आप गमगीन होते तो आप कैसे कर सकते, गाड़ी पकड़ कर ये हाथ यहाँ रखकर, ये आपके गम की निशान इश्क है, हर अदा को महसूस किया। अभी वो बैठे हैं, दाढ़ी पकड़ी हुई है और थोड़ी देर के बाद सर पे हाथ रहते हैं और फिर ऐसे दाढ़ी पकड़े, या आपके गम किया था बैठ अल्लाह के नबी गमगीन पर। जब आप किसी से नाराज होते थे तो हमारी तरह उसकी बेइज्जती थोड़ी करते थे, हमने तो जुर्म पे पर्दा डालना सीखा और हम छोटी छोटी बातों पर काफिर मुनाफिक के पत्ते लगा देते। इन शख्स आके कह रहा है माय ने असलमी, या रसूल अल्लाह ने जिना किया है, मुझे मेरे ऊपर हद कायम करो, मुझे पत्थर मार के खत्म करो। मुंह से कहने वाला कि मैंने जिना किया, बाप ने मुंह ऐसे फेर कर कहा है कोई नहीं किया, कोई नहीं किया। तुम लोग दूरबीने फिट करके लोगों के ऐड ढूंढ सकते हो कि कोई ऐड पकड़ो और उसको उछालो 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 और मेरा नबी क्या सिखा रहा है अपनी कमली। ये तो मैंने कल तुम्हें क्या परसों क्या था वह दुहा, मुझे तेरे रोशन इल्म की कसम, वह नई नई दात सजा, मुझे तेरी सत्तारी की चादर की कसम जिसमें तो उम्मत के गुनाहगारों को छुपा देता है। आपने ही मुझ पर कर दिया, वो जहां से उठा और जहां आया, या रसूल अल्लाह मैंने जिना किया है मुझे पाक करो, आपने यूं मुंह फेर कर कहा कोई नहीं किया कोई नहीं किया। वो इधर से उठ कर किधर आया, या रसूल अल्लाह मैंने जिना किया है बदली हूं, नहीं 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 जिना नहीं, तूने चूमा होगा, वो चला जा चला जा और फिर आपने यूं मुंह फेर वो इधर फिर आया। चार दफा चार गवाह है या चार गवाह है या चार दफा खुद अपनी शहादत है, उसने थोड़ा करगा मैंने किया है तो आप आजिद हो गए कि चार दफा बात पूरी हो चुकी, मैं अल्लाह की शरीयत को बदल नहीं सकता। हाय हाय किसके उम्मत की नाम क्या कर रहे हैं, छोटी छोटी बातों पर कुफर के सपने, छोटी छोटी बातों पर नफरत की आग, 100 खूबियां देखकर नहीं नजर जाती, एक कमी को पकड़ के उसको बेइज्जत करके सारे बाजार गुस्सा कर देते हैं। सुनो सुनो, अब आपने उसकी जान बचाने के लिए पर्दा डालने के लिए एक और रास्ता अख्तियार किया, भाई देखो ये पागल तो नहीं, ये पागल तो नहीं, अगर एक आदमी झूठे से भी कह देता पागल है तो आप उसे पकड़ दे। पर अल्लाह का निजाम था, एक हुक्म पूरा होना था, लोगों ने कहा कि नहीं पागल नहीं है, फिर आपने छठा रास्ता अख्तियार किया, भाई ये दर्शन तो नहीं, नशे में चले तो ना चले, नहीं नशे में भी नहीं है, फिर आपने टूटे दिल से कहा अच्छा मैं हद पूरी कर। और जिसने भेजा था सादिक बिन हज्जाज, इनसे ये आयत है अबू बकर के पास, अबू बकर मुझसे जुड़ा हो गया तो उनका तौबा कर और अपने पर पकड़ रहा मतलब माफ कर इनको बेकरार। फिर आए उमर के पास, उमर ने जिना किया कहा अपने तौबा कर अपने पर पकड़ रहा अल्लाह माफ करने वाला। फिर नहीं तो ये किस्सा हुआ, तो जब आपने फिर सालिक को बुलाकर कहा
काश तू उस पर चादर डाल दे और उसे मेरे पास न भेज दे।